शाहनवाज अबरो साहब, अब्दुल्ला कोस्तानी साहब हमारे बड़े प्यारे ब्रह्मानी साहब हमारे टीचर दोस्त हमारे सारे, और सबसे बढ़ के मेरे जो मज़दूर दोस्त हैं, क्योंकि आज का दिन आपका दिन है। मैं तो कहता हूँ कि सारे दिन आपके दिन हैं, क्योंकि ये जो निज़ाम है ये आप लोगों की वजह से चल रहा है। जिस दिन आप रुक गए ये निज़ाम रुक जाएगा। ये आगे ये पहिया, ये बड़े बड़े ड्राइंग रूमों में बैठने वाले लोग, ये बड़ी बड़ी गाड़ियों पे सफ़र करने वाले लोग रुक जाएंगे उस दिन, जिस दिन मज़दूर का हाथ रुक गया। तो हमारे लिए इस मुआशरे के अंदर एक जो मज़दूर का मुकाम है, एक मुसलमान होने की हैसियत से हमारा ईमान शायद इससे आगे जा ही नहीं सकता कि जब खुदा ताला ने खुद फरमा दिया कि अल-कासिब हबीबुल्लाह, कि मेहनत मजदूरी करने वाला, हाथ से काम, कासिब हाथ से काम करने वाला मेरा दोस्त है, तो बात ख़त्म होगी उससे आगे। कि अल्लाह ताला ने किसी वडेरे को, किसी बड़े लैंडलॉर्ड को, किसी बड़े मनसब वाले को अपना दोस्त नहीं कहा। उन्होंने दोस्त कहा है एक मजदूर, जो कि सारा दिन गर्मी में, सर्दी में अपने बच्चों की रोज़ी करता है। उसका सारा दिन हाथ चलते हैं, सारा दिन पाँव चलते हैं उसके, और अपने बच्चों के लिए रात को खाने के लिए कुछ लेके जाता है। अल्लाह ताला ने उसको आप अपना दोस्त कहा है। और मेरे ख्याल में जब अल्लाह ताला की दोस्ती नसीब हो जाए, उसकी मोहब्बत नसीब हो जाए, उससे आगे तो बस बाकी सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। तो इस दिन की अहमियत इसलिए भी हमारे यहाँ ज़्यादा है क्योंकि हम शायद उस माशरे में रह रहे हैं कि जहाँ मज़दूर के हकूक़ का ख्याल नहीं किया जाता है, जहाँ शायद दो ही तबके हैं, एक मज़दूर तबका है और एक मज़दूर का इस्तेहसाल करने वाला तबका है, तीसरा कोई तबका नहीं। ऐसे माशरों में, ऐसी सोसाइटी में फिर मज़दूर के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाना और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ये रियासत की ज़िम्मेदारी है, ये हम मनसब वालों की ज़िम्मेदारी है, इन इदारों की ज़िम्मेदारी है कि वो अपना काम करें और मज़दूर के हकूक़ को यकीनी बनाएं। और मेरे ख्याल में अगर एक मज़दूर को उसकी मज़दूरी नहीं मिलती है, उसके हकूक़ नहीं मिलते हैं, उसके हकूक़ का इस्तेहसाल होता है, उसके हकूक़ गज़ब होते हैं, तो फिर वो रियासत उसकी ज़िम्मेदार है। क्योंकि उस रियासत के अंदर हर रहने वाले शख्स की हकूक़ को यकीनी बनाना रियासत की ज़िम्मेदारी है। उस रियासत के अंदर जो उसके काम करने वाले पुर्ज़े हैं, जिनमें डीसी है, एसपी है, सेक्रेटरी है, सारा ब्यूरोक्रेसी है, ये उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो उस मज़दूर के हकूक़ को यकीनी बनाए। अगर एक मज़दूर के साथ ज़्यादती होती है, उसका हक मारा जाता है, तो उसकी ज़िम्मेदारी किसी न किसी तरह हमारे कंधों पे आती है। हमें इन लोगों का ख्याल करना होगा। हमने कानून की इतनी बड़ी बड़ी किताबें तो बना दी मज़दूरों के हकूक़ के लिए, लेकिन उन हकूक़ को नाफिज भी करना होगा, उस कानून को हमने नाफिज भी करना होगा। उसके लिए सबसे पहला कदम जो है वो शऊर है। हमने मज़दूर को ये शऊर देना है कि आपके ये हकूक़ हैं। सबसे पहले मज़दूर के लिए इस चीज़ का इल्म होना ज़रूरी है कि रियासत ने उसे क्या क्या हकूक़ दिए हैं, रियासत के कानून ने उसे क्या क्या राइट्स दिए हैं, ये चीज़ होना बड़ा ज़रूरी है। मेरी आप लोगों से ये रिक्वेस्ट है कि जिस तरह से इस दिन को मनाते हैं, तो साल में कम से कम 5-6 दफ़ा ये भी कचहरी करें जिसमें कानूनदान को बुला लें, किसी वकील को बुला लें, किसी इदारे के बंदे को बुला लें, जो इस बात पे रोशनी डाल सके कि हमारे कानून में मज़दूर को क्या क्या हकूक़ हासिल है। क्योंकि जब तक हमें अपने हकूक़ का एहसास नहीं होगा, हम उनकी जंग नहीं लड़ सकेंगे।
جنگ لڑنے کے لیے سب سے پہلے حقوق کا علم ہونا بڑا ضروری ہے. ہمیں اس پہ بھی بیٹھنا ہوگا, ہمیں اس پہ بھی کچہری کرنی ہوگی. باقی یہ جو استحصال ہے یہ چلتا آیا ہے دنیا میں. استحصال, حقوق غصب کرنے کے خلاف آوازیں بھی اٹھتی آئی ہیں اور بڑی بڑی زوردار آوازیں اٹھی ہیں. شکاگو کے مزدوروں, شہیدوں کا, میں انہیں شہید کہوں گا, آپ نے شہیدوں کا ذکر کیا ہے, تو وہ بھی ایک ایسی آواز تھی جو اپنے حقوق کے لیے اٹھی تھی. ہمیں یہ اب آوازیں بلند کرنی ہوں گی. ہمیں اپنے مزدور کو اس چیز کا شعور دینا ہوگا کہ وہ لاوارث نہیں ہے. یہ ریاست اور ریاست کے تمام اداروں کو اس کی وارثی کرنی ہوگی. اس کے حقوق کو یقینی بنانا ہوگا, کیونکہ اگر ایک بھی مزدور اگر رات کو اپنے اس سے حقوق چھین لیے جاتے ہیں, اس کی مزدوری سارا دن کرنے کے بعد, تو پھر ریاست اس چیز کی ذمہ دار ہے. ہمیں اس پہ عمل کروانا ہوگا, اس کے لیے آواز اٹھانا ہوگا. باقی اپنی کیپیسٹی میں, اپنی پرسنل کیپیسٹی میں میرے دروازے مزدوروں کے لیے کھلے ہوئے ہیں. آپ یقین کریں کہ مجھے بڑے بڑے ڈرائنگ روموں میں بیٹھ کے, بڑی بڑی گاڑیوں میں بیٹھ کے وہ خوشی نصیب نہیں ہوتی ہے جو آپ لوگوں کے درمیان میں بیٹھ کے, جو ایک عام اسٹریٹ مین, ایک عام مزدور کے درمیان بیٹھ کے, عام پسے ہوئے آدمی کے درمیان بیٹھ کے جو مجھے خوشی نصیب ہوتی ہے, وہاں بیٹھ کے جو سکون ہوتا ہے وہ کسی ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے نہیں. تو میرے دروازے اپنی کیپیسٹی میں, قانونی لحاظ سے میں جو آپ کی مدد کر سکتا ہوں, میں ہر وقت حاضر ہوں. 24 گھنٹے 10 سے 12 گھنٹے میں دفتر میں بیٹھتا ہوں, دفتر میں حاضر ہوں, وہ دروازے کھلے ہوئے ہیں, آپ جب مرضی آئیں. اس کے بعد میرا فون حاضر ہے, آپ فون پہ میرے ساتھ رابطہ کریں. کسی بھی مزدور کے حقوق کا استحصال ہوگا, میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں. لیکن ہمیں ساتھ ہی ساتھ ان چیزوں کا شعور اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو چائلڈ لیبر ہوتی ہے, بچوں کے ساتھ زبردستی ان سے مزدوری لی جاتی ہے, اس کے خلاف آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. یہ زبردستی جو لوگوں کو باؤنڈ کر دیا جاتا ہے, جس کو باؤنڈڈ لیبر کہتے ہیں, اس کے خلاف آواز اٹھانے کی. بڑے بڑے جو پیسے والے لوگ ہیں, ایک دفعہ پیسے دے کے مزدوروں کو غلاموں کی طرح باندھ لیتے ہیں ادھر, اور ان سے سارا سال مزدوری لیتے ہیں. ان چیزوں کے خلاف آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ وہ وقت آئے گا کہ جب ہر ادارے کو بھی یہ احساس ہو جائے گا کہ مزدوروں کے حقوق ہیں اور ہم نے ان کے حقوق کو یقینی بنانا ہے. شعور جو ہے یہ ایک سلو پروسیس ہے, یہ آگے ہی رہے گا, اس کا راستہ کوئی نہیں روک سکتا, کیونکہ یہ انفارمیشن کا دور ہے, یہ علم کا دور ہے, یہ میڈیا کا دور ہے, یہ سوشل میڈیا کا دور ہے. تو یہ شعور آگے رہے گا. اب ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اس شعور کی رفتار ہم نے تیز کرنی ہے یا سلو کرنی ہے. رفتار تیز ہم کرنا ہمارے اپنے اوپر ہے, اس کا گیئر بدلنا ہمارے اوپر ہے. ہم اگر اسی طرح کی محفلیں بٹھائیں گے, اسی طرح کی کچہریاں کریں گے اور لوگوں کے اندر شعور اجاگر کریں گے, تو زیادہ دن وہ دور نہیں ہے جب ہر شخص کو اپنے حقوق کا احساس ہو جائے گا اور اپنے حقوق مانگے گا. تو آپ دوستوں کا بڑا شکریہ, بہت نوازش. تو پھر میں کہوں گا کہ مزدور کے حقوق کے لیے میں جو کر سکتا ہوں میں حاضر ہوں اپنی کیپیسٹی میں. میری جو قانونی حیثیت ہے, جو میرے لائق ہے, تو بالکل مزدور کے لیے میرے دروازے کھلے ہوں. کسی مزدور کے ساتھ زیادتی میرے پاس ہے, تو بڑی خوشی ہوتی ہے ایسی جگہوں پہ آ کے, ایسی محفلوں میں بیٹھ کے, اور میرے لیے آنر کی بات ہے. آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ.